अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मारी जुल्फिकार खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बात से बात। प्रोग्राम बात से बात में हमारे कल के एपिसोड में हमने आपको दिखाया कि जो वैक्सीनेशन कैंपेन है पूरे मुल्क में, क्या वजह है कि वो इफेक्टिव नहीं हो रही। आज भी हम कुछ ऐसी ही आपको इंकशाफात, ऐसी ही चीज़ों से जो है वो पर्दा उठाएंगे, कुछ आपको इसी की चीज़ों से जो है वो आगाह करेंगे। स्टूडियो डिस्कशन है आज हमारे साथ मौजूद है आज हेल्थ मिनिस्टर साहब खलील ताहिर सिंधु साहब, अंदलीप अब्बास साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। इसके अलावा हमारे साथ डॉक्टर नज़ीर साहब मौजूद हैं, एडिशनल डायरेक्टर हैं EPI सेल के। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का प्रोग्राम में शिरकत करने का। खलील साहब, आपसे जो है गुफ्तगू का आगाज करूंगी। अभी जो ये रिपोर्ट्स हमारे पास आ रही हैं हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से, उसमें ये कहा जा रहा है कि 26 लाख बच्चों को वैक्सीनेशन जो है वो दे दी गई है। लेकिन अगर हम EPI सेल की रिपोर्ट सिर्फ देख लें तो उसमें कहा जाता है सिर्फ 30% बच्चों को जो है वो वैक्सीनेशन दी गई है। और अगर हम IPH की जो थर्ड पार्टी एक वो है उसकी वैल्यूएशन देख लें तो उसके मुताबिक सिर्फ 46% बच्चों को ये वैक्सीनेशन दी गई। बाकी वैक्सीन कहाँ गई? थैंक यू जी। 26 लाख बच्चों को लाहौर में वैक्सीनेशन दी गई है। बाकी जो ज़िला हैं उसमें भी हमने जो कल परसों 24 तारीख है, 24 से शुरू हो रहा है ये प्रोग्राम, उसके लिए वैक्सीनेशन जो थी वो मंगवा ली गई है और उसका जो रीचेक हुआ है WHO से वो सारा हर तरीके से करवा के, ताकि उसको, क्योंकि जब कोई मेजर डिसीजन लेना होता तो पहले उसका रीचेक लाजमी करवाया जाता है ताकि कल को कोई ऐसी बात ना हो। असल में ये बेसिकली ये प्रॉब्लम हुआ था 2012 में, ये सिंध में जी, प्रोविंस ऑफ सिंध में, और उसके साथ जो एडजेसेंट 3 तहसीलें हैं, रहीम यार खां, राजनपुर और इसमें अपना सादकाबाद में, उस वक्त जो एट दैट टाइम देयर वाज आवर गवर्नमेंट और उसमें मुकम्मल तौर पे उसको एरेडिकेट कर दिया गया था, ख़त्म हो गई थी। मोस्टली वो केसेस सामने आए हैं कि जो अनवैक्सीनेटेड बच्चे हैं जिन्होंने शुरू से वैक्सीनेशन जो है वो करवाई नहीं है या करवाई है तो उसको कोर्स जो है वो छोड़ दिया है। इस हवाले से फिर EPI प्रोग्राम है वो तो आप ये नहीं मानते कि जो वैक्सीन है वो खराब वैक्सीन है? नो, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। वो WHO ने उसको क्लियर किया, टेस्ट किया और उसका तो कोई। अच्छा, मैं आपको सिंधु साहब ये अगर बताऊं कि हमारे पास इस वक्त जो है, मैंने खुद जो है ये परचेज की है वैक्सीन, तकरीबन 25,000 बच्चों को जो वैक्सीन लगती है मैंने परचेज की है। इसका मतलब आपके इसमें सिस्टम में जो है ये पिलफरेज है, वैक्सीन चोरी होती है। वैक्सीन जो है ये हुकूमती वैक्सीन है, जो इस वक्त मेरे पास तकरीबन 25,000 की मैं वैक्सीन खरीद चुकी हूँ। आप देख सकते हैं। आई एम थैंकफुल आपने ये जो बात की है, मुझे मैं इस पे पर्सनली ये, क्योंकि हमने काफी देर से इसको रखी हुई है, एक्सपायर हो चुकी है। वो एक्सपायर इसलिए हो जाती है क्योंकि इसको चाहिए होता है, खास तौर पे टेम्परेचर जो चाहिए होता है, तो दिस इज वन ऑफ द रीजन जो इसकी एक्सपायरी जो हो जाती है। लेकिन ये इसका मतलब कि आपके लोग खुलेआम ये वैक्सीन बांट रहे हैं, बेच रहे हैं, जो हमने जो है कल भी अपने प्रोग्राम में दिखाया। 25,000 की वैक्सीन सिर्फ इस वक्त मेरे पास मौजूद है। क्या वजह है? आप दोनों से पूछना चाहूंगी कि क्या वजह है कि इतनी आराम से हुकूमती वैक्सीन जो है वो चोरी हो रही है, वो आम मार्केट में बिक रही है। ये गरीब बच्चों के लिए है, ये अमीर के बच्चे के लिए नहीं है, ये गरीब बच्चों के लिए है जो बिक के मार्केट में जा रही है, जिसकी वजह से लोग बच्चों को टीके ही नहीं लग रहे। आई एम ग्रेटफुल टू यू। मैंने आपने ये जो निशानदेही की है, देखिए अभी ये हम सबकी वाइकेरियस लायबिलिटी है और मैं समझता हूँ आपने एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी ये पूरी की है और हम इसको फौरी तौर पर आज ही इस पर जो अभी सेक्रेटरी हेल्थ से बात करके फौरी तौर पर एक्शन होगा और जिसने भी जो भी इसके जिम्मेदार हैं दे विल कम टू द टास्क। लेकिन आप अंदली साहब, आपसे ये पूछूंगी, आप ये समझती हैं कि जब हम ये बात करते हैं, मतलब हुकूमत हमें ये कहती है, हम जब काम करते हैं, ठीक है हमारी हौसला अफजाई भी बहुत होती है कि जी बहुत बड़ा काम आपने किया जो भी, लेकिन ये काम हुकूमत का नहीं है, हमारा काम तो नहीं है। मारिया, इसमें 2 अप्रोचेस होती हैं, एक होती प्रोएक्टिव अप्रोच, एक होती रिएक्टिव अप्रोच। तो अभी जो हम कर रहे हैं वो है रिएक्टिव अप्रोच, यानी एक पानी सिरे से गुजर जाए उसके बाद। प्रोएक्टिव अप्रोच का मतलब है कि जी हमें पहले से ही हमारी मॉनिटरिंग, इवैल्यूएशन, हमारी सिक्योरिटी, हमारी इन्वेस्टिगेशंस, हमारी एनालिसिस इतना कंप्लीट हो गया किसी की जरूरत ना हो। अब आप देखें, मुझे और आपको भी बचपन में खसरा हुआ है। खसरा जो है वो इट इज नॉट अ टर्मिनल डिजीज। हम सबको खसरे हुए हैं और खसरे में हम सरवाइव करके गए हुए हैं। और हमारे टाइम पे जब खसरा था और अब टाइम पे जो खसरा है, टेक्नोलॉजी और सारी चीजें कहाँ की कहाँ पहुंच गई हैं, और बजाय इसके कि ये चीजें खत्म हो जाए ये बढ़ गई हैं। तो एक तो बहुत बड़ा अफसोस की बात है कि इतने बच्चे जो हैं वो इससे अफेक्ट हुए। और आप देखें कि वो 167 बच्चों में मेरा ख्याल है 99% बच्चे हैं या 100% बच्चे जो हैं वो गरीबों के बच्चे हैं, क्योंकि ये डिपेंडेंट है पब्लिक सर्विसेज पे।
اور گورنمنٹ کی جو رسپانسبلٹیز ہے اس میں ہیلتھ آبویسلی نمبر 1 ہے, اور اگر یہ نمبر 1 ہے تو پھر اس کی فوکس بھی نمبر 1 ہونا چاہیے, اس کی پلاننگ بھی نمبر 1 لیکن نہیں ہے, انفارچونیٹلی نہیں ہے, مانیٹرنگ بھی نمبر 1 ہونا چاہیے. اور یہ دیکھیں آپ کے, اسی لیے ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ جی باقی چیزیں بھی امپورٹنٹ ہیں, لیکن 2 چیزیں ہر ملک کے لیے حکومت کی پہلی اور دوسری ذمہ داریاں ہیں, ایک ہیلتھ اور ایجوکیشن. انفارچونیٹلی ہم نے دیکھا کہ اس میں بھی 1% بھی آپ کا بجٹ نہیں ہوتا, اور اس کے علاوہ جب وہ دیا بھی جاتا ہے تو اس کا مصرف کیسا ہے اس پہ بھی بہت بڑے کویسچن مارکس ہوتے ہیں. اچھا سندھو صاحب آپ سے پوچھوں گی, یہ دیکھیں آپ کے ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ ہے, ٹھیک ہے, جس کے مطابق لاہور میں 87%, میاں والی میں میرا خیال ہے 105%, اور اسی طرح پاک پتن میں بھی کچھ اسی طرح کی جو ہے فگرز دیے ہیں. یہ آپ انڈورس کرتے ہیں اس رپورٹ کو؟ آپ کے ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ ہے یہ, ٹھیک ہے, کہ یہ ویکسینیشن جو ہے یہ اتنی جو ہے ہوئی بھی ہے. یہ میرے پاس ایک تھرڈ پارٹی رپورٹ ہے جو انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ نے کی ہے, جس کے مطابق تینوں اضلاع میں, تینوں جو شہر ہیں ان میں 40% جو ہے ویکسینیشن ہوئی ہے صرف. یہ غلط فگرز آپ کے ڈپارٹمنٹ کوٹ کر رہا ہے, اور جو آئی تھنک جس کی عکاسی اس وقت جو یہ وبا پھیلی ہوئی ہے وہ کر رہی ہے. اگر یہ بچے ویکسینیٹڈ ہو, ان کی ویکسینیشن ہو گئی ہوتی تو یہ آج ہمیں اس طرح کی چیزوں کا سامنا نہیں کرنا. میرے خیال اس کو میں ری ویریفائی کرنا چاہیے اس رپورٹ کو بھی, کیونکہ یہ کوئی ایسی بھی اس طرح سے نہیں ہو سکتا کہ مطلب اتنا ڈفرینس اس میں آ جائے. بٹ وی ہیو ٹو ری ویریفائی اٹ کہ جو بھی انہوں نے, کیونکہ ہمارا یہ جو ای پی آئی کے آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں اور دوسرے جو ڈائریکٹر صاحب ہیں, میرے پاس جو فگرز ہیں وہ مطلب ہم نے, اور میں اب سب سے پہلے جو اندریب صاحبہ نے کہا جو کنسرن کی بات ہے, جس سے ہماری پہلی کیبنٹ میٹنگ تھی, رات کو حلف ہوا 9 بجے, اور صبح پہلی کیبنٹ میٹنگ میں جو میرے پاس منٹس ہیں, سی ایم کا صرف سب سے پہلے ایک ہی کنسرن تھا, ہیلتھ کنسرن, کہ اس کے بارے میں کام کرنا ہے. مجھے بتائیں کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے, یہ 40%. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں 105% کس طرح جو ہے یہ ہو گئی اور وبا پھیلی جا رہی ہے, جبکہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اگر 105% کہیں جو ہے وہ امیونائزیشن کیمپین چلائی جائے تو پھر تو بالکل اس کا مطلب ہم نے کمپلیٹ اس پہ قابو پا لیا. کمپلیٹ قابو پانے کی بات یہ ہے کہ اس کو شروع کیا گیا ہے, لیکن یہ اس طرح سے ہوا ہے کہ بہت سارے, جس طرح میں نے بتا رہا تھا, یہ ابھی اندلیب صاحبہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں بھی پولیو ہوا تھا, مجھے بھی آج تک یہاں پہ نشان ہے جب وہ انجیکشن لگتے تھے. اس میں ہوا یہ کہ بہت سارے بچوں نے, ماں باپ نے, جو خاص طور پہ دیہاتوں میں انہوں نے بات کی ہے مڈل کلاس کی, کہ وہاں پہ انجیکشن ہی نہیں لگائے جاتے, کچھ اس میں کچھ اور وجوہات بھی ہیں. اب ہم نے اس کو, وہ تو وجوہات ہے جی, لیکن یہ بھی تو مانے کہ آپ کے اینڈ پہ کوتاہی بہت زیادہ ہو رہی ہے. میری بات سنیں, جو ہی ہم آئے ہیں, ایک ہفتہ ہوا ہے ہمیں آئے ہوئے. آپ کی پنجاب حکومت تو پہلے پاس, اس سے پہلے یہ نہیں تھی, جب میں نے کہا 3 ڈسٹرکٹس میں تھی, اور اب بھی جو رسکی ڈسٹرکٹ ہیں ان سے سب سے پہلے شروع کیے 2012 سے سٹارٹ ہوا. 2012 سے آپ کو یاد ہوگا, 2012 میں ہم نے ایک میزلز کانفرنس کی تھی یہاں پہ بہت بڑی. لیکن میں آپ کو کوئی بات کر رہی ہوں کہ وبا پہ قابو نہیں پایا جا سکتا جی, اس کے لیے ہم دن رات اس پہ, یہ نہیں ہے کوئی, میری بات سنیں ڈاکٹر ماریا, جو کوئی مصیبت اگر آ جاتی ہے, کوئی ایپیڈیمک آ جاتا ہے, تو اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم اس پہ اس کے لیے کام نہیں کر رہے. یہ پاکستان کی امیونائزیشن رپورٹ ہے, ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کی طرف سے ہے جی, ٹھیک ہے. یہ ورلڈ بینک, یہ آپ کی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کی ہوئی ہے. اس میں بھی آپس میں فگرز کانٹرڈکٹنگ ہیں, جبکہ WHO, ڈاکٹر صاحب آپ یہ انڈورس کریں گے, WHO کا یہ کہنا ہے کہ اگر 80% امیونائزیشن کہیں ہو جائے تو ایپیڈیمک نہیں بن سکتا. ایسے ہی ہے. اچھا, اس میں ماریا میں اس حوالے سے یہ بات کرنا چاہوں گا, شیئر کرنا چاہوں گا کہ جیسے منسٹر صاحب نے فرمایا نا کہ 2-3 چیزیں ہیں جن کو آپ نے نا اکٹھا ایک سوال میں دے دیا ہے. کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک ویکسینیٹر جو ہے نا وہ گراس روٹ لیول پہ ویکسینیشن کرتا ہے, وہ اپنی رپورٹ تیار کرتا ہے کہ میں نے کتنے بچوں کو ویکسینیٹ کیا. وہ وہاں سے جو ہے نا وہ اپورڈ جاتی ہے ڈپٹی DHO کے پاس, وہاں سے پھر وہ جاتی ہے EDO کے پاس, EDO سے پھر وہ آتی ہے پروونشل پہ, اور پروونشل سے جاتی ہے فیڈرل پہ. یہ ہمارا روٹین کہہ لیں کہ رپورٹنگ چینل ہے. اب اس میں فرینکلی کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ ویکسینیٹر جو ہے وہ 100% صحیح رپورٹ دے رہا ہے, وہ یوزلی انفلیٹڈ فگرز دیتے ہیں. رپورٹڈ کوریج اس لیے جو نا وہ زیادہ ہوتی ہے. جب وہ ایویلویٹ کی جاتی ہے کسی بھی ذرائع سے, بے شک وہ WHO والے کریں, یونیسیف والے کریں, یا ڈسٹرکٹ لیول پہ EDO اپنے لیول پہ اپنی ٹیم سے جو ہے نا ڈسٹرکٹ ہیلتھ مینجمنٹ ٹیم سے وہ ویریفائی کروائے, تو ان میں فرق آتا ہے. اور ہم نے اس چیز کا نوٹس لیتے ہوئے پہلے بھی تقریباً کوئی 8-9 اضلاع کے ویکسینیٹرز اور ان کے سپروائزرز, اور بلکہ ٹاپ جو ہے نا ڈسٹرکٹ لیول کی مینجمنٹ, ان کے خلاف ایڈمنسٹریٹو ایکشن جو ہے نا وہ لیا ہے, اور ان میں سے کئیوں کی انکوائری جو ہے مکمل ہو چکی ہیں. باقی اس سے بڑا ایک فیصلہ یہ کیا گیا ریسنٹلی, جو پرسوں میٹنگ تھی 3-4 دن ہوئے, اس میں ریسنٹلی یہ فیصلہ کیا, اٹ واز مائی سجیشن کہ اس کو ڈیجیٹل کر دیجیے, ساری کمپین کو ڈیجیٹل کیے جائے. جو بھی ویکسینیٹر جاتے ہیں اس بچے کی سنیپ لے, ان کے گھر کا نمبر لے, ایڈریس لے, اور اس کے حوالے سے میں رپورٹ دے تاکہ ہم ریکنفرم کر سکیں. ڈاکٹر میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جو رپورٹ ہی دی ہے, چلیں ٹھیک ہے, میں تو شروع سے یہ کہہ رہی ہوں ویکسینیٹر جو ہے جو لوئسٹ ہے, اس میں ہائرارکی میں سب سے نیچے ہے وہ, اس کا مطلب اس کا سپروائزر بھی کرپٹ ہے, اس کا مطلب اس کے اوپر جو اس کو DO دیکھ رہا ہے, EDO دیکھ رہا ہے, سارے, اس کا مطلب جو ہے یہ تو ایک چھوٹی مچھلی ہے.
ऊपर जो बड़ी मछलियां बैठी हैं वो इसको चेक क्यों नहीं कर रही? ये रिपोर्ट, मेरी बात सुनने जी, जी, मैं सुन रहा हूं। ये रिपोर्ट जो है ये सिर्फ वैक्सीनेटर के कहने में तो नहीं बनी ना, ये तो पूरा इसको चेक किया गया, सारा किया गया, ऊपर टॉप लेवल तक गई, तब ये जाके रिपोर्ट बनी। और उसके बाद आपके डिपार्टमेंट ने इंडोर्स किया, ईपीआई ने इंडोर्स किया, WHO ने अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट की जिसमें उन्होंने कहा 80% हो रही है, आप कह रहे हैं 86% हो रही है, फिर तो एपिडेमिक बनना ही नहीं चाहिए। जबकि WHO की गाइडलाइंस है 80% अगर कहीं इम्यूनाइजेशन हो रही है एपिडेमिक नहीं बन सकता। नहीं, इसमें डॉक्टर साहब एक मिनट अगर मुझे आप टाइम दीजिए, विद ड्यू अपॉलॉजी, इसमें मिस मारिया, इसमें आप देखेंगी विद इन अ वीक आपकी बातों से मैं ये नहीं कहता कि मैं डिसएग्री कर रहा हूं, मैं बहुत सारी बातों से आपकी एग्री कर रहा हूं, और आप देखेंगे विद इन अ वीक इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। इवन मैं हूं ना, अगर मैं जिम्मेदार हूं, आई विल लीव एवरीथिंग, उस पे कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। मैं आपकी बात समझ गया, मे बी ये ग्राउंड रियलिटीज पे, और इसके अलावा ऊपर भी एक सिस्टम जो है आपकी जो हायरार्की है पूरी, कहीं ना कहीं भी ये जो फ्लॉज हैं ये मौजूद होंगे, डेफिनेट होंगे। हम इस पे कोई समझौता नहीं करेंगे और किसी को, क्योंकि इंसानी जानों से खेलने को किसी को इजाजत नहीं दी। अच्छा अंदरी साहब, एक जो चीज एलिगेशन आ रही है ना हेल्थ डिपार्टमेंट पे, ईपीआई पे, वो ये है कि इनके जो लोग हैं वो डेप्यूटेशन पे WHO में चले गए, यूनिसेफ में चले गए, तो इनके जो लोग, ये हेल्थ डिपार्टमेंट अगर कोई रिपोर्ट बनाता है तो WHO वाले जिस तरह रिपोर्ट आपने देखा वो टैली कर रही हैं आपस में, जबकि एपिडेमिक बन चुका है, तो वो आपस में एक दूसरे की जो फ्लॉज हैं, गलतियां हैं, वो पॉइंट आउट नहीं करेंगे। आप मेरा काम करें, मैं आपका काम करती हूँ। आप समझती हैं कि ये एक वजह है? ये वजह हो सकती है, लेकिन मेरे ख्याल में कि हमें सिर्फ इस पे नहीं फोकस करना चाहिए। हमें फोकस करना चाहिए कि जी, जैसे आपने बहुत सही कहा कि जी इट ट्रिकल्स डाउन फ्रॉम द टॉप। जो टॉप का बंदा है, अगर वो जो मॉनिटरिंग वैल्यूएशन पे आपने बिठाया हुआ है एंड ही इज वेरी पर्टिकुलर अबाउट टेस्ट, उनकी ऑथेंटिसिटी, उनकी वेरासिटी को चेक करता है, नंबर्स को टैली करता है, और जो इस नंबर में फजिंग करता है हर लेवल पे उसको पकड़ा जाता है, तो किसी की कैसे जरूरत हो सकती है एक वैक्सीनेटर के नीचे जाके कि जी मैं उसको करूं? वो वैक्सीनेटर भी डरेगा और वो नहीं करेगा। हासिल है ऊपर से किसी की। सिस्टम जो है उसके अंदर लूप होल्स है, सिस्टम जो है उसके अंदर वीकनेसेस हैं, और हेल्थ सेक्टर में एक प्लान की जरूरत है, प्रिवेंटिव प्लान। बिल्कुल ऐसी प्रिवेंटिव प्लान की जरूरत है। एक छोटी सी ब्रेक हमें लेनी है, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। तो हेल्थ इस पे फौरी तौर पे आप देखेंगे, इस पे कार्रवाई डेफिनेट करूंगा। वैक्सीनेशन यहाँ पे होती है आपकी? इस वक्त लाइट गई हुई है आपकी? कितनी देर हो गई लाइट गई हुई है? लाइट गई 12 बजे गई है। अच्छा, तो मुझे बताएं कि यहाँ पे जनरेटर यूपीएस को दिया है हुकूमत ने? इसमें फ्री स्टैक दिखा दें कहाँ है? फ्री स्टैक को खराब हुआ है। आपके डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट लिखी, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर ने, उसका नाम है जी नाजमुद्दीन गुज्जर, ठीक है? वो आपका सुपरवाइजर आज भी वही है। ये इसका जो ना वो ईडीओ लाहौर के साथ कहें कि मतलब इसका बनता है तलब ना। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बात से बात को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, ये मैं आपसे पूछना चाहूंगी सर कि आप जितनी आपकी डिस्पेंसरीज हैं, हुकूमती डिस्पेंसरीज हैं, उनकी हालत जो है, आप समझते हैं कि वो बिल्कुल एट पार है, या वो बिल्कुल उनकी हालत जो है वो बिल्कुल सही है, और जो ऑप्टिमम टेम्परेचर देना चाहिए आपको वैक्सीन को वो वहां पे मेंटेन किया जा रहा है? कोल्ड चेन के हवाले देखिए, इसको हम कहते हैं कोल्ड चेन मेंटेनेंस जो है ना। जब एक वैक्सीन जहाँ पे वो मैन्युफैक्चर होती है फर्म में, वहाँ से जब वो ट्रांसपोर्ट होती है, ये यूजुअली इंटरनेशनल लेवल से जो है ना ये वैक्सीन हमारे पास आती हैं, तो वो उनके एयरक्राफ्ट जो होते हैं, या अगर वो शिप के जरिए आती है तो उसमें भी बाकायदा उनके रेफ्रिजरेटर जो है ना वो होते हैं, खाने कह लें उसको, तो उसके जरिए आती है। और जो है वो एयरपोर्ट पे आके उतरती है या सी साइड पे जो ना उतरती है, तो उसको फौरी तौर पे शिफ्ट कर लिया जाता है रेफ्रिजरेटेड व्हीकल्स में। वहां से जी हाँ हमेशा बिल्कुल इनवेरिएबली, और वहां से फिर वो जाती है हमारे फेडरल स्टोर में या प्रोविंशियल ईपीएस स्टोर में आती है। वहां पे हमारे कोल्ड रूम्स जो ना बने हुए हैं, दे आर मेंट फॉर द टेम्परेचर मेंटेनेंस। अगर मैं आपको तस्वीरें दिखा दूं जहाँ शॉपर्स में मुंतकिल हो रही है वैक्सीन, जहाँ बैठा हुआ है वैक्सीनेटर, साथ वो घंटों जो है बैठा हुआ है, डिब्बे में पड़ी हुई है, ठीक है? मैं आपको अगर वो दिखा दूं पिक्चर्स, वो मेरे कल वाली। अच्छा, मैं साइड पे आता हूँ ना, मैं साइड पे आता हूँ कि ये तो मैंने अभी बात की है फेडरल लेवल की और प्रोविंशियल लेवल की। प्रोविंशियल लेवल से फिर जब वैक्सीन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाती है तो वो भी थ्रू रेफ्रिजरेटेड वैन जाती है। अगर किसी डिस्ट्रिक्ट के पास वैन नहीं है तो उनके पास वो कोल्ड बॉक्सेस होते हैं बड़े बड़े, उनमें ये जो है ना शिफ्ट की जाती है, उनमें भी टेम्परेचर जो मेंटेन रहता है। जी सर। और जब वो जाती है यूसी लेवल पे तो वहाँ पे हमने जो ना वो हाईटेक ILR जिसको हम कहते हैं आइस लाइंड रेफ्रिजरेटर, उसका मकसद ही जो ना वो ये है कि ताकि उसको टेम्परेचर को बिल्कुल हर जगह हर यूसी में मौजूद है, ठीक है ना। बाकी उससे फिर आगे जब हम टीम्स को देते हैं तो टीम्स को हम देते हैं वैक्सीन कैरियर में,
और उसकी भी हमारी एक स्पेसिफिकेशन है कि वैक्सीन कैरियर किस किस्म का होना चाहिए, ठीक है, जिसको हम स्टैंडर्ड वैक्सीन कैरियर कहते हैं। उसमें 4 फ्रोजन आइस पैक्स जो लगे होते हैं, ठीक है, नहीं 4 होते हैं, 5 से 6 होता है, नहीं उसका साइज जो है ना 4 का है बना हुआ ना जी, 4 ही उसमें जो ना फिट आते हैं। तो उसके जरिए फिर वो वैक्सीनेशन साइट पे जो ना उसको वो लेके जाता है। आप ये हल्फन कह सकते हैं कि कहीं कोल्ड चेन ब्रेक नहीं होती जहां तक टॉप लेवल का तल्लक है। टॉप लेवल नहीं सर, बॉटम लेवल तक आना है ना। मैं वही बात करता हूँ ना कि बॉटम लेवल पे जाना है, बिल्कुल लोएस्ट लेवल पे जाना है। टॉप लेवल पे तो चले, स्विट्जरलैंड से उन्होंने मुंतकिल कर दी, वो टॉप लेवल है। जब तक मेरे बच्चे को नहीं लगती, जब तक वो नहीं पहुंचती, तब तक आप हल्फन कह सकते हैं कोल्ड चेन मेंटेन रहती है, जो कि बहुत एक रीजन है ये वैक्सीन खराब होने की। उसमें मैं ये कह सकता हूँ कि कोई इंडिविजुअल लेवल पे कोई वैक्सीनेटर इस किस्म की नेग्लिजेंस होना करता होगा, उसको मैं डिनाई नहीं करता, ठीक है ना, दिस कैन बी अ फैक्ट। तो इंडिविजुअल लेवल पे अगर एक जगह नहीं बहुत जगह हो रहा है तो फिर कौन रिस्पांसिबल? नहीं, उसको जनरलाइज नहीं किया जा सकता। ये वीडियो प्लीज देखें जरा। ये वैक्सीनेशन यहाँ पे होती है आपकी? इस वक्त लाइट गई हुई है आपकी? कितनी देर हो गई लाइट गई हुई है? लाइट गई 12 बजे गई है। अच्छा, तो मुझे बताएं कि यहाँ पे जनरेटर यूपीएस को दिया है हुकूमत ने? कुछ भी नहीं है। अच्छा, हम आपका चेक कर सकते हैं? हाँ हाँ, तो एक सेंसर दिखा दें मुझे जरा, इसमें फ्रीज टैग दिखा दें कहाँ है? फ्रीज टैग को खराब हुआ है, वो नहीं है इसमें। कब से खराब है? वो तकरीबन 1 माह हो गया। 1 माह से खराब है फ्रीज टैग। ये रूल्स में आता है WHO को कि फ्रीज टैग होना चाहिए इसमें। हाँ जी, नहीं तो मुझे बताएं, ये तो इस वक्त 20 से भी ऊपर जा रहा है। तो लाइट गई हुई है ना। नहीं तो वही, इसका मतलब आपकी वैक्सीन खराब हो गई। डॉक्टर साहब एक से मुझे चीज बता दें, फ्रीज टैग WHO की गाइडलाइंस में है, ये वैक्सीनेटर उस बेचारे को इम्प्लीकेट करने की जरूरत नहीं है। उसने हमें रिटर्न दिखाया, 1 महीने से उसने ऊपर हो गया है कि WHO को लिख के भेजा हुआ है कि मेरा फ्रीज टैग खराब है। फ्रीज टैग होता है जिससे मॉनिटर करते हैं टेम्परेचर क्या है, ठीक है जी, जी। अब जो उसने मैनुअल थर्मोमीटर रखा हुआ है उस पर 16 डिग्री जा रहा है, जब आप कह रहे हैं 2 से 8 डिग्री है, तो सर ये तो फिर कहाँ नहीं हो रहा है, ये मुझे बताएं। नहीं, ये कैसे मेंटेन हो रही है? जैसे इसमें मैंने कहा ना, करोड़ों की वैक्सीन हम जाया कर रहे हैं। ये आपकी इंडिविजुअल एग्जांपल तो हो सकती है, बट इट कैन नॉट बी जनरलाइज्ड कि पूरे पंजाब में ऐसे हो रहा है। कल मेरा उसको कल मैंने प्रोग्राम दिखाया जिसमें वैक्सीन उसने सामने रखी हुई थी, ठीक है, तस्वीरें हैं मेरे पास, वीडियो है जिसने सामने रखी हुई थी। ये वो था रावी टाउन वाला, ये है शादारा वाला, ठीक है। अब मेरा ये काम तो नहीं है कि पूरे लाहौर में फिर के आपको दिखाऊंगा किधर किधर हो रही है। ये माने अपने एंड पे ये कोताही है आपके एंड पे? नहीं, ये फ्रीज टैग्स खराब है, ये कोताही बिल्कुल उनके एंड पे है। जो अगर उन्होंने लिख के दिया हुआ है, डॉक्टर साहब मेरी बात सुने, उसने बाजार से जाके तो फ्रीज टैग नहीं परचेस करके लाना। जब उसमें थर्मामीटर पड़ा हुआ ना, और वो 16 डिग्री पे, थर्मामीटर का भी यही काम है, और उनको हमारी इंस्ट्रक्शन होती है कि आप सुबह और दोपहर दिन में कम से कम 2 दफा सर WHO की गाइडलाइन है कि नहीं कि फ्रीज टैग होना चाहिए? फ्रीज टैग वही मैंने कहा ना कि जब उसका पर्पस जो है थर्मामीटर जो है ना, थर्मामीटर ना जब 16 डिग्री पे चला गया तो मुझे वो गलत है, वो गलत है, वो गलत है। मैं इस पे एक और चीज, जो आपने बात की, मैं आपकी बात को थोड़ा सा कोलैबोरेट कर रहा हूँ। जो आपने कहा कि लिख के दिया हुआ है और ये इंतजाम नहीं हुए, दैट इज वेरी सीरियस। और मैं पर्सनली एज ए मिनिस्टर हेल्थ इस पे फौरी तौर पे आप देखेंगे, इस पे कार्रवाई डेफिनेट करूंगा। अदरवाइज ये कोई चाहे उसने जिसको भी लिख के दिया, अगर उसने आगे नहीं किया, कन्वे नहीं किया, या आगे जो भी हुआ, जो भी इसमें जिम्मेदार है, दे विल नॉट बी। मतलब आपसे एक चीज, सीरियस बात है जी, 10 अक्टूबर 2012 को एक निजी न्यूज़पेपर में एक रिपोर्ट शाया होती है कि एक रिपोर्टर ने वैक्सीनेटर से 13,000 की, जैसे मैंने खरीदी है, 13,000 की उसने वैक्सीन खरीदी, ठीक है। उस वैक्सीनेटर के साथ क्या होना चाहिए? उसको तो नंबर 1 उस पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए, ठीक है, और नंबर 2 उसको मतलब उसका परस्यू करना चाहिए गवर्नमेंट लेवल पे भी, और प्रोसिक्यूट करना चाहिए उसको, ठीक है, डेफिनेट। उस वैक्सीनेटर का नाम आप देख सकते हैं, रिकॉर्ड निकलवा के देख लेंगे, असगर मंसूर उस वैक्सीनेटर का नाम है, जो कि हमें मिला जब हम गए खैरुन्निसा अस्पताल, वहां पे भी वही वैक्सीन दे रहा है अभी भी 2000। मतलब इससे तो ये सिर्फ नजर आता है, जो लोग ये बात करते हैं कि ये पॉलिटिकल, जो ये आपकी हायरिंग्स हैं, ये सारी जो हैं डेप्यूटेशंस हैं, पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं, क्योंकि अदरवाइज किस तरह कोई रह सकता है? एक बंदा चोरी में मुलव्विस पकड़ा गया और ऊपर से अभी भी वो वही है। और बार बार ये कह रही हूँ, एक वैक्सीनेटर पे बात जाके नहीं होती, उसके ऊपर जो लोग हैं उनके खिलाफ जब तक एक्शन नहीं लेंगे कैसे होगा? जो आपने लफ्ज बोला था हायरार्की जो सिस्टम है, उसको देखना पड़ेगा और इसको हर तरीके से रिव्यू करना पड़ेगा। ये नोटिफिकेशन है आपका सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर का, जिसमें ये लिखा है कि जी जो वैक्सीनेटर्स जो ये सुपरवाइजर्स होते हैं, उनका काम है वैक्सीन कवरेज को मॉनिटर करना, उनका काम है वैक्सीनेशन कवरेज को जो है वो देखना, ठीक है, और वैक्सीन देखना कि कहाँ मुंतकिल हो रही है, किस तरह कोल्ड चेन, सारा उनका ये काम है, ठीक है। एक आपका वैक्सीनेटर जिसके खिलाफ आपने ही, जो सुपरवाइजर
آپ نے ہی اس کے خلاف جو ہے وہ رپورٹ، آپ کے ڈپارٹمنٹ نے رپورٹ لکھی، ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور نے، اس کا نام ہے جی ناظم الدین گجر، ٹھیک ہے، وہ آپ کا سپروائزر آج بھی وہی ہے۔ یہ لاہور کا ہے؟ جی یہ لاہور کا ہے۔ اچھا جی، یہ اس کا جو نا وہ ایڈیو لاہور کے ساتھ کہلیں کہ مطلب اس کا بنتا ہے تعلق نا، تو یہ ہم ان کے لیول پہ جو نا اس کو فالو کرتے ہیں کہ اس کے خلاف انہوں نے کیا ایکشن لیا۔ نہیں ہمارے ساتھ بھی بنتا ہے، میری بات سنیں، ہمارے ساتھ بھی بنتا ہے، میرے ساتھ بھی بنتا ہے۔ آپ یہ مجھے دیں، میں ایسے ایڈیو صاحب سے پوچھتا ہوں، مجھے اگر رپورٹ لکھی ہے تو بھائی چاہے جتنا مرضی کو بات کرو، یہ نہیں کہ بی ایس کو ہم دبا کرتے جائیں۔ اس میں رپورٹ میں لکھا ہے کہ یہ آدمی جو ہے یہ ویکسین کی پلفریج یعنی کہ چوری میں ملوث ہے، تو آپ نے چور کو جو ہے وہ ایک طرح سے چوکیدار لگایا ہوا ہے۔ یہ سپروائزر اگر ہے تو اس کا مطلب چور کو آپ نے چوکیدار لگایا ہوا ہے۔ جس کا فالو اپ 2010 کی آپ کی رپورٹ ہے یہ، 2010 کی، ڈیفینیٹ سرٹنلی آئی ول سی اٹ۔ مطلب ایک آدمی پہ جو ہے، اور آج بھی وہ وہی ہے، یہ 2012 کی رپورٹ ہے، آج بھی اس وقت بھی وہ وہی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ میں یہ جو لسٹ میرے پاس ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، ناظم الدین گجر وہی ہے، چور کو آپ نے چوکیداری پہ لگایا ہوا ہے۔ ڈاکٹر صاحب مجھے سندھو صاحب یہ بتائیں کہ اس کو دیکھ کے جب یہ پروگرام ایک آدمی دیکھ رہا ہے اس پہ کیا تاثر جاتا ہے؟ اس پہ یہی تاثر جاتا ہے کہ چور کٹھے ہوئے ہیں میں سارے۔ نہیں چور کٹھے ہوئے کی بات نہیں ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے، نہ کوئی ایسی ہو سکتی ہے، یہ ہمارا کنسرن نہیں ہے۔ لیکن آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب عمران دیکھیں، آپ چند لوگ اصغر منظور، چند لوگ یہ سپروائزر، چند لوگ آپ کے جو یہ ہیں، میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں، پوری چین ہے جو یہ ہیں آپ کے ڈی ایچ او صاحب ڈاکٹر سعید اختر، ان پہ بھی جو ہے وہ جو یہ ویکسین ایک رپورٹر نے لی، اس سے انہوں نے خریدی، اس نے ان کا نام بھی بیچ میں کیا، کوئی انکوائری نہیں ہوئی، کوئی کچھ نہیں ہوا۔ کرنا چاہیے انکوائری کیا، ان کو مطلب فوری طور پہ سسپینڈ کر کے بعد میں انکوائری کر کے جو بھی رزلٹ آتے ہیں ان کو فارغ کرنا چاہیے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسی بات نہیں ہے؟ میری بات سنیں، سوری جی پلیز، نہیں بہن آپ کریں بات۔ میں صرف یہ کہتی ہوں کہ جہاں کرائم فلرش کیوں ہوتا ہے، کیونکہ جہاں سے کرائم شروع ہوتا ہے اس کو وہاں نپ ان دا بڈ نہیں کیا جاتا۔ تو اگر 2010 میں ایک رپورٹ تھی اور اس رپورٹ پہ صرف سٹیٹمنٹ ہوئی اور اس رپورٹ پہ ایکشن نہیں ہوا، تو آپ نے اس کرمنل کو پکا کر دیا اور اس کو کہا کہ اپنے ساتھ تم اپنے نیچے بھی ایسے لوگ رکھیں جو آئی اسکریچ یور بیک یو اسکریچ مائی بیک کریں، پتی ہماری سب کی ہوگی، میں تمہیں چھپاؤں گا تم مجھے چھپانا، اور ایک پوری چین، وہ جو کولڈ چین آپ کہہ رہی ہے نا، ایک کرائم چین جو ہے وہ نکل رہی ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ دیز پیپل آر ناٹ کرمنلز، دے آر مرڈررز۔ 167 بچہ اگر مرا ہے تو وہ ان کی کنٹریبیوشن ہے اس میں۔ یہ ویکسینیشن یہاں پہ ہوتی ہے آپ کی؟ اس وقت لائٹ گئی ہوئی ہے آپ کی؟ کتنی دیر ہوگی لائٹ گئی ہوئی ہے؟ لائٹ گئی 12 بجے گئی ہے۔ اچھا، تو مجھے بتائیں کہ یہاں پہ جنریٹر یو پی ایس کو دیا ہے حکومت نے؟ اس میں فریز ٹیگ دکھا دیں کہاں ہے؟ فریز ٹیگ کو خراب ہوا ہے، وہ نہیں ہے۔ آپ کے ڈپارٹمنٹ نے رپورٹ لکھی، ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور نے، اس کا نام ہے جی ناظم الدین گجر، ٹھیک ہے، وہ آپ کا سپروائزر آج بھی وہی ہے۔ یہ اس کا جو نا وہ ایڈیو لاہور کے ساتھ کہلیں کہ مطلب اس کا بنتا ہے تعلق نا۔ پوری دنیا میں جو یہ ویکسینیشن کیمپین ہے اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ فیلڈ میں موبلائزرز بھیجتے ہیں تاکہ ویکسین کی کولڈ چین خراب نہ ہو، ٹھیک ہے۔ ایک تو ہمارے ملک میں لائٹ اتنی زیادہ جاتی ہے، نہ ان ویکسینیشن سینٹرز پہ جنریٹرز ہیں، نہ یو پی ایس ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسرا، جب آپ فیلڈ میں لے کے جاتے ہیں ویکسین، گرمی اتنی زیادہ ہے کہ وہ تو وہیں خراب ہو جاتی ہے، کتنی دیر آپ لے کے جا سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب اس میں ایک میں جو ہوا یہ ہے کہ پچھلی جو گورنمنٹ، میں کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا رہا، لیکن گاوی کنسورشیم ہے، گلوبل انٹرنیشنل الائنس ہے جو اس کا امیونائزیشن کے لیے اور ویکسینیشن کے لیے، انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ سے کانٹیکٹ کیا تھا 2011-12 میں 13 میں، تو بعد بھی انہوں نے، مجھے نہیں پتا واٹ آر دا مسٹیریس مسٹری، کہ انہوں نے اس کو ختم کر دیا تھا۔ اس کے بعد یہ جو کنکرنٹ لسٹ میں یہ سبجیکٹ تھا، یہ جو والا ہیلتھ والا تھا، جب کنکرنٹ لسٹ ختم ہوئی ہے کانسٹیٹیوشن سے، ناؤ اٹس اے پروونشل سبجیکٹ، تو اس پہ اب جو ہم نے اس کو چھوڑ دیا، سی ایم صاحب نے کہا کہ ہم ساری باتوں کو چھوڑیں جو بھی ہمارے پاس وسائل ہیں۔ ابھی جو ہم نے 73 کروڑ روپے کی منگوائی ہے ویکسینیشن ابھی، اور ابھی منگوائی ہے دوبارہ۔ اچھا، 73 کروڑ کی بھی آپ سے بات ہی کروں گی، 73 کروڑ روپے ابھی بھی ہمارے، کیونکہ ہم نے اپنے نمبرز دیے ہوئے تھے، یہ بات 73 کروڑ 3-4 دن پہلے آپ نے جو ہے اس پہ دیے، ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ نے جو ہے سائن کیے۔ ہمیں آج بھی ڈفرنٹ ڈسٹرکٹ سے فون آ رہے ہیں کہ جی ہم ہسپتال جاتے ہیں، سرکاری ہسپتال جاتے ہیں، وہ ہم سے چیزیں منگوا رہے ہیں، تو پیسے کدھر جا رہے ہیں؟ میں نے تو یہاں پہ جب جاب کری، میں نے تقریباً میرا خیال ہے اب تک کوئی جتنے 6 دن مجھے 7 دن ہوئے، پتہ نہیں کتنے ہاسپٹل وزٹ کیے ہیں اور چوری وزٹ کیے ہیں، اور میں نے دیکھا لوگوں کو وہاں سے دوائیاں ملی، کہیں پہ ایسی کوئی شکایت نہیں آئی کہ اگر آپ کو آتی ہیں، لیکن میں نہیں کہتا کہ مطلب یہ درست نہیں، میں یہ بھی آپ سے ڈس ایگری نہیں کرتا، لیکن میں خود مریض بن کے گیا ہوں ہاسپٹل میں کہ یار مجھے، میں دیکھوں سارے پہچانتے ہوں گے، میں ویسے بتا رہا ہوں، ویسے جسٹ آئی ایم ٹیلنگ یو، نہیں مجھے اتنا نہیں، میں بیس بدل لیتا ہوں، مجھے اتنا نہیں پتا، لیکن پھر بھی ہماری میں اس پہ کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں اندلیب
साहब मेरी इस बात से एग्री जरूर करेगी कि ये एक हमें पता नहीं, शायद ये हमारा गुजरिया निजात बन जाए, जिस तरह की हमारी मतलब बातें हैं ये जो बात आ रही है कि ये कहा जा रहा है कि पोलियो जैसे अब 70s में एक तरह से मीजल्स पोलियो, ये मतलब ये एक तरह से मीजल्स इराडिकेट हो गया था 70s में, कहा जाता है, डॉक्टर्स ये कहते हैं। लेकिन उसके बाद अब जो ये हमने देखना एपिडेमिक बन गया है, क्योंकि इस पे करोड़ों की इमदाद आती है, करोड़ों के इस पे जो है एडवर्टीजमेंट्स होते हैं, बहुत लोगों की रोजी रोटी लगी हुई, बहुत लोगों की अगर हम क्रूड लफ्जों में कहें तो ऊपर की कमाई लगी हुई है। इसलिए कुछ ऐसे लोग हैं, मखसूस एक तबका है जो चाहते नहीं कि खत्म हो। क्या कहेंगे इस पे? मारिया, ये आप बिल्कुल सही कह रही, रिसोर्सेज ज्यादा आ गई, फाइनेंशियल रिसोर्सेज ज्यादा आ गई, सुपोजिटली टेक्नोलॉजी ज्यादा आ गई, लेकिन जो चीज कम हो गई है ना, उसको कहते हैं जी इंटेग्रिटी, ईमानदारी और एहसास जिम्मेदारी। वो आप देखें 70s से लेके अब तक कम हो गई है। लेकिन आप समझते हैं कुछ लोग इस तरह हैं जो चाहते हैं कि ना जाए और हमारे जो है वो कैंपेन्स और ये चलते रहेंगे, इसमें पैसे बहुत आते हैं जी। ये फॉरेन फंडिंग कई दफा जो होती है, आपको पता है कि फॉरेन फंडिंग के ऊपर बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क है। नॉट ओनली मी, ये तो अपनी स्टडीज उन्होंने की हुई कि इनकी इफेक्टिवनेस क्या होती है, इनके वेस्टेड एजेंडा होता है। मैं सिर्फ आपसे ये कहूंगी कि जो इतना पैसा आता है और अवेयरनेस होती है, मेरा ख्याल है कि एक अवेयरनेस, एंड आई वुड सजेस्ट, मेरे कॉलीग्स यहाँ बैठे हुए हैं, कि आप जरूर अवेयरनेस लगाएं। जो सबसे बड़ा चेक होता है ना, वो खुद होता है लड़का लड़की, कंज्यूमर, माँ बाप, कि ये जिसे इन्होंने देखते ही कहा कि जी ये जब आप देखें तो आपको पता लग जाए कि एक्सपायर्ड है। इस किस्म की कम्युनिकेशन जरूरी है, मोबिलाइजर से, वैक्सीनेटर से और लोगों से, कि जी आपको लगा रहा है तो कम से कम तुम्हारी बच्चे का सवाल है, अगर ये लाल रंग की और पीले रंग की हो गई है, तुम्हें पता लग जाना चाहिए कि ये तुम्हें धोखा दे रहे हैं। तो इस किस्म का कैंपेन जरूर चलाना चाहिए, गांव की सतह पे कोई सेमिनार करना चाहिए, कोई अवेयरनेस, कोई आपको तस्वीरें लगानी चाहिए, टीवी पे एडवर्टाइजमेंट आना चाहिए, ताकि मारिया आके और डॉक्टर साहब आके ना बताएं, मुझे भी पता चले कि यार मैं ये देख रही हूँ, ये पीले रंग का हो गया, पीले रंग का हो गया, मैं खुद ही ना लूं। बेस्ट इज द कंज्यूमर चेक। जब कंज्यूमर को आप अवेयरनेस दिलाते हैं, वो और उसका अपना बच्चा होता है, बहुत इमोशनल सब्जेक्ट है, वो जरूर इसकी एहतियात करेगा। ठीक है, वो पढ़ नहीं सकता कि एक्सपायरी डेट क्या है, लेकिन वो कलर देख सकता है। देखिए, मैं अंदलीप की बात को सेकंड करता हूं। हमने इसको मिशनरी स्पिरिट के साथ शुरू किया है। जिस तरह आप डेंगू का आपके सामने की, मतलब बहुत सारे मुल्कों में ऐसा होता है कि बड़ी मुश्किल से देर तक कंट्रोल होता है, हमने कंट्रोल किया। उसी मॉडल पे हम इसको आगे सीएम के विजन के मुताबिक, ऑनरेबल सीएम के विजन के मुताबिक उड़ा रहे हैं। लेकिन एक बात मैं आपको खास कहना चाहता हूँ, ये जब हुआ था ना गावी इंटरनेशनल कंसोर्शियम जो था इंटरनेशनल, ये था फॉर वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन, उसमें ये था कि चारों सूबों भी अपने हिस्सा देंगे, और पंजाब के सूबे में आया था 1 अरब 40 करोड़ रुपए, जो हमने कहा था कि हम वी आर रेडी टू पे, बट बाकी 3 सूबों ने इस पे इनकार कर दिया था, और मुझे नहीं पता फिर इस पे क्यों उन्होंने। अभी नाउ इट्स ये प्रोविंशियल ईपीआई प्रोग्राम हमने शुरू किया है, और यू विल सी द रिजल्ट्स। बाकी जो आपने निशानदेही की है, मैं समझता हूँ ये मतलब एक हमारे लिए भी आर्मी को आंखें खोलने वाली बात है कि जिस लेवल पे अगर बंदे को करप्ट बैठे हैं और वो अपना काम ही नहीं कर रहे, तो और वो सस्पेंडेड है और फिर दोबारा अपनी सीटों पे हैं, तो दिस इज तो हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे डॉक्टर साहब। मैं छोटी सी बात करना चाहूंगा इस पे ना, कि एक तो जैसे मैंने पहले कहा ना जी, कि एक साइड पे गवर्नमेंट जो है ना वो आ जाती है, और दूसरी साइड पे पब्लिक डिमांड जो है ना वो आ जाती है। दरमियान में उसको ब्रिज करना हमने सोशल कम्युनिकेशन, मोबिलाइजेशन और अवेयरनेस के जरिए, और उस पे भी हमारी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है ना वो ठीक ठाक खर्च कर रही है। अब दूसरी उसमें बात जो आ जाती है ना, नहीं मैं उसी का जवाब देना, मैं उसी का जवाब देना शरीफ साहब का जो है ना, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद वापस चलिए इसके बाद ये इसको जारी रखना है, ब्रेक के बाद बात करते हैं। छोटी सी ब्रेक। आपके डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट लिखी, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर ने, उसका नाम है जी नाजमुद्दीन गुज्जर, ठीक है, वो आपका सुपरवाइजर आज भी वही है। ये इसका जो ना वो ईडीओ लाहौर के साथ कह लें कि मतलब इसका बनता है तलक ना। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बात से बात। जी डॉक्टर साहब, आप ये कह रहे हैं कि पंजाब हुकूमत इस पे जो है वो अच्छी खासी स्पेंडिंग पंजाब हुकूमत की है इस वक्त जी, ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये मैं पूछना चाहती हूँ, अभी आपने भी कहा कि 2010 में जो है प्रॉपर कैंपेन इसकी की गई थी, जबकि 2012 से लेके 2013 तक जो फिगर्स हमारे पास आते हैं वो 19,048 हैं, ठीक है, जिसमें से 463 डेथ्स उस वक्त जो है वो हुई थी। उसके बाद ये बढ़कर, मतलब उस वक्त पहले 873 केसेस रिपोर्टेड थे, आज जो है वो 21,490 केसेस रिपोर्टेड हैं, व्हिच मींस कि कितना मैनिफोल्ड इसमें इंक्रीज हुआ है। तो ये एपिडेमिक फिर कैसे बन गई? इसमें हमारे 2-3 फैक्टर्स हैं कि पहली बात तो जैसे मैं कह रहा था ना कि लोगों में अवेयरनेस होना पैदा करने की जरूरत है, कि लोगों को भी शोर होना चाहिए। ये एक कम्युनिटी हेल्थ इशू है, ठीक है ना, इसमें सिर्फ कोई अकेली गवर्नमेंट जिम्मेदार नहीं है, ना डिपार्टमेंट अकेला जिम्मेदार है, ठीक है ना। नहीं, कैंपेन वीक नहीं थी। अब मुझे थोड़ा सा ना मैं इसको जरा इलेबरेट जो ना करता हूँ। अब उसमें दूसरी बात ये आ जाती है कि जो आपने कहा ना कि फिगर जो ना इस दफ़ा वो मुख्तलिफ है। ये क्यों है कि अगर वैक्सीनेशन हुई भी है और फिगर उसके बावजूद जो ना वो अप आ रही हैं,
یہ جو موجودہ آؤٹ بریک ہے اس میں ہم نے تھوڑے سے ٹرینڈ جو ہے نا پریویس آؤٹ بریک کی نسبت وہ ڈفرینٹ دیکھے ہیں. مثلا اس میں ہماری ایک آبزرویشن ہے کہ یہ نومبر اور اکتوبر کے مہینے میں سندھ میں جو ہے نا وہ نمودار ہوئی ہے, اس کے بعد پھر یہ پنجاب میں بھی آئی ہے. ایک تو یہ ان یوزل ٹرینڈ ہے کیونکہ اس کے کیسز عام طور پہ اپریل مئی کے مہینوں میں جو ہے وہ آتے ہیں. نمبر 2 اس میں جو ہے نا ڈفرینٹ ٹرینڈ یہ آیا ہے کہ ایک اسپیسیفک ایج گروپ ہوتا ہے جس کو عام طور پہ یہ افیکٹ کرتی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس سے نچلی ایج کو افیکٹ نہیں کر سکتی یا اسے اپر ایج کو جو ہے نا افیکٹ نہیں کر سکتی. ایک یوزول پریولنٹ ایج گروپ ہوتا ہے جس کو یہ افیکٹ کرتی ہے. اس میں عام طور پہ 9 منتھ سے جو بچے اوپر ہوتے تھے ایج کے ان کو یہ افیکٹ کرتی تھی, لیکن اس دفعہ یہ ٹرینڈ دیکھنے میں آیا ہے کہ ایون یہ 6 منتھ سے بھی کم عمر کے بچوں کو افیکٹ کر رہی ہے. سملرلی اگر میں بتا رہا ہوں سملرلی اگر اپر ایج گروپ کی طرف جائیں تو آئی ہیو سین ایگزامپلز کے جس میں 40 سال کے لوگوں کو بھی یہ میزل کا جو ہے نا وہ کہنے کے ہوا ہے. اس پہ یہ اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ کی رپورٹ ہے جس میں انہوں نے بھی کہا ہوا ہے کہ کوٹڈ فگرز اور ہیں, فگرز جو آن گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ اور ہے. اس میں باقاعدہ انہوں نے نوٹس لیا ہوا یہ ہے جی پچھلے سال جون کی رپورٹ 2012 کی, ٹھیک ہے. تو یہ تو یہاں پہ بھی پتا چل رہا ہے کہ یہاں پہ, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ڈسٹرکٹ ہیلتھ مینجمنٹ ٹیم جو ہے اس کی انفیشنسی کی وجہ سے, اس کی کوتاہیوں کی وجہ سے یہ ہمیں جو ہے دیکھ رہے ہیں. آپ خود دیکھ لیں اور اس کے خلاف ہم نے ایکشن بھی لیے ہیں. وہ جب میں پہلے بات بتا رہا تھا کس طرح ہو سکتا ہے, فگرز کس طرح رائز کر سکتے ہیں. فگر سر آپ تو یہ نہیں مان رہے تھے کہ آپ کی جو ڈسپینسریز ہیں ان میں جو ہے وہ پوری چیزیں نہیں دیں یا چوری ہو رہی ہے. میرے پاس یہ ویکسین کہاں سے آئی, 25,000 کی میں نے ویکسین کہاں سے لی, مجھے اس کا جواب دے دیں. میں وہی بات بتاتا ہوں کہ ایک سائڈ پہ لا میکرز ہوتے ہیں اور ایک سائڈ پہ لا کو اوبے کرنے والے ہوتے ہیں اور وہیں پہ لا بریکرز بھی ہوتے ہیں. اتنے لا بریکرز کی دنیا نیوز نے بھی خرید لی, ہم نے بھی خرید لی. آج اگر میں کسی اور کو بھیجوں نا, یہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ یہ پھر سے جو ہے یہ ہم جو ہے یہ خرید سکتے ہیں. اگر میں مزید اس وقت کہوں ہم پھر خرید سکتے. میرے پاس یہ بھی پڑی ہے. میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا. آپ دیکھیں نا کہ ویکسین الٹیمیٹلی جاتی ہے ویکسینیٹر کے ہاتھ میں, ٹھیک ہے نا جی. میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ لیول کا یا پروونشل لیول کا کوئی بندہ اس میں انوالو نہیں ہے. ڈسٹرکٹ لیول کو انوالو نہیں ہے, ڈسٹرکٹ لیول کا کوئی انوالو نہیں ہے. ویکسین کہاں سے ملی سر؟ نہیں ڈسٹرکٹ لیول کا کوئی انوالو نہیں, ویکسینیٹر سے ملی ہے. ویکسینیٹر سے ملی ہے. میری بات سنیں, جو اگر ویکسینیٹر جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کے انڈر ہی آتا ہے نا, تو اگر اس کو پشت پناہی نہیں حاصل, ڈاکٹر صاحب یہ کیا غلط بات آپ کر رہے ہیں, کس طرح ہم خرید کس وقت موقع ملا نا جی, تو پھر جس کو کہتے ہیں نا تھوڑی سی انڈر گراؤنڈ جو ریئلٹیز ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ جیسے ہماری سوسائٹی میں ہے نا کانسپیریسی چلتی ہیں. میری بات سنیں, کنسپیریسی تھیوری نہیں ہے یہ. آپ کو ویکسینیٹر کو آپ نے کہا ہوا ہے کہ جو خالی وائلز ہیں وہ آپ نے ہمیں واپس کرنی ہے. سمپل سی چیز ہے, آپ اس کا اسٹاک رجسٹر دیکھیں اور آپ اس کا جو وہ ہے جو ڈیلی رجسٹر ہے وہ دیکھیں, اس کو ٹیلی کریں. جو کہ ہم نے جو اصغر رجسٹر جو اس کا تھا ویکسینیٹر کا, اس کو ٹیلی نہیں کر رہا تھا. دیکھیں یہ لاہور کی ایگزامپل ہے اور ایڈیو لاہور نے باقاعدہ ان کے خلاف انکوائری کرنا شروع کی. لاہور کی نہیں, یہ تو لاہور میں صرف گئے تب یہاں سے نکلا ہے. یہ تو صرف سمپل میتھمیٹکس ہے. میری بات سنیں ماریہ, میں جو ہے میں تھوڑا سا ڈفرینٹ ویو ہے میرا ڈاکٹر صاحب سے. یہ صرف اس قسم کی کلیریفیکیشن دیکھیں تو نہیں کسی کو بھی نہیں. میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب, اس میں سمپل سی بات یہ ہے کہ ہم اس کنسرن کو جو چیف منسٹر نے لیا ہے اپنا, اس کو ہم نہیں چھوڑ سکتے. اگر یہ اس طرح سے ہو رہا ہے اور ہوا ہے, بلکہ آپ کے کہنے کے مطابق یہ جو بھی رسپانسبل ہوگا, کیونکہ یہ اکیلا ویکسینیٹر جو ہے نا, میں کچھ نہیں کر سکتا. جس طرح جب اس کو ٹیلی کرنا, ری چیک کرنا ہے کتنی دی کتنی واپس لی, اس لیے ہم اس کو کہا کہ اس کو ڈیجیٹل بنائیں. یہ میئرز بھی لے رہے ہیں, لیکن جو رسپانسبل ہے آپ within a week you will see they will be behind the, جو بھی اس میں ذمہ دار ہوگا وہ he will be not spared. اچھا اندلی صاحب, ابھی جو لاہور ہائی کورٹ نے جو یہ ڈیسیجن دی ہے, جس کے بعد بھی خیر کافی بچوں کی جو ہے بات ہم نے دیکھی کہ اب اگر کوئی بچہ بھی خسرے کے امراض کی وجہ سے جو ہے اس کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے لیے ہیلتھ منسٹر, چیف منسٹر وہ رسپانسبل ہوں گے, ٹھیک ہے. اس پہ اپوزیشن کیا جو ہے رد عمل لے گی اور کس طرح اس کو جو ہے نا اس اقدام کو مثبت بنائے گی؟ میرے خیال ہے یہ بہت اچھا ڈیسیشن ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ٹرین کا حادثہ ہوا, آپ نے وہ جو بندہ کھول رہا ہے دروازہ بند کر دیا, اس کو آپ نے معطل کر دیا. آپ کو پتا ہے انڈیا میں فرام دی ریلوے منسٹر ٹو دی ہز باس آلسو وہ ریزائن کر دیتے ہیں, چونکہ ہمارے ہاں ریزائن نہیں کرتے اور آپ نے ٹاپ بندے کو نہیں ریموو کرنا کیونکہ وہ آپ کا لائل ہے. تو یہ اس وجہ سے یہ سارا پریویڈ ہو رہا ہے.
اگر اس کا قصور بھی ہے, اگر اس نے دروازہ ٹھیک طرح بند نہیں کیا یا دیر سے کھولا یا اس نے لیور نہیں پول کیا, ایون دین اٹ از دی ریسپانسبلٹی آف دا ٹاپ پرسن. میں دوسری بات آپ کو بتانا چاہوں گی, ہیلتھ جو ہے نا اس کے بہت سے ڈائمینشنز ہیں. آپ ایک اور اسٹڈی دیکھیں اسی پہ خسرے پہ, وہ یہ کہتے ہیں کہ جتنے بچے جو فوت ہو رہے ہیں نا, ابھی جو ریسرچ آئی ہے وہ اس لیے بھی فوت ہو رہے ہیں کیونکہ میل نیوٹریشن ان میں زیادہ ہے. جتنا غریب بچہ, جتنا کمزور بچہ, جتنی بری دوائی, اس کی ریزسٹنس اتنی کم ہو جائے گی. تو اس کے لیے ہمیں ایک پوری کمپریہنسو یہ کیا ہے کہ جو ریزسٹنس پاور اندلیپ صاحب آپ نے کہا, اس پہ ہم نے یہ کیا ہے کہ جو وٹامن اے ہے جو وہ ریزسٹنس پاور پیدا کرتا ہے, اس کو ہم جو ویکسینیشن اس کے ساتھ ہم ڈراپ بھی دے رہے ہیں تاکہ اس کی. لیکن جہاں تک آپ نے ہائی کورٹ کی بات کی, the matter is sub judice in the court, اور ہم بالکل فری اور فیئر رپورٹ جو وہ پیش کریں گے. باقی آنریبل ہائی کورٹ جو میں آپ سے ایک دو تین چیزیں, ایک تو یہ کہ جو ہمارے پاس یہ ویکسینیٹرز آئے جنہوں نے آ کے جن کو نے کہا دی ہمارا ضمیر گوارا نہیں کرتا کہ آج ہم یہ اتنا پرابلم آ رہا ہے, ہم تو شور مچا کے تھک گئے ہیں, ٹھیک ہے, آج ان کو دھمکیاں آ رہی ہیں, آج ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تمہیں نکال دیا جائے گا کیونکہ تم اپنے ڈپارٹمنٹ کے خلاف گئے. آپ اگر وہ آپ کو اس وقت سن رہے ہیں اور یہ باتیں ساری سچ ہیں, کوئی غلط کوئی اس میں کہیں کوئی وہ ہم نے کوئی غلط رپورٹنگ نہیں کی, آپ ان کو جو ہے کانفیڈنس دینے کے لیے کیا کہیں گے؟ کسی کام کرنے والے بندے کو, سچ بولنے والے بندے کو نکالا نہیں جائے گا, اور کسی لاپرواہ کا اور جو جرم میں شریک جرم ہے اس کو رکھا نہیں جائے گا. میں سمپل ان کو کہہ رہا ہوں, اگر کسی نے یہ سچ بولا مجھ سے وہ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتا ہے, ان کا نام سیگا راز میں رکھا جائے گا, اینڈ آئی ول کنوے ٹو دا آور وردی چیف منسٹر کہ یہ بات ہے, یہاں پہ خرابی ہے, میں اس کے بھی یہ بات کروں گا. اچھا, دوسرا مجھے بتائیں کہ یہ چلے ہم 2 ہفتے کا ٹائم اگر لیتے ہیں, 2 ہفتے میں ہمیں کہاں امپروومنٹ نظر آئے گی؟ جی, ایک تو 18 ڈسٹرکٹس ہیں وہ جو ہیں, ایک تو وہ ہم کریں گے جتنے ہم نے اسٹارٹ لیا, اور باقی ڈسٹرکٹس کا بھی, اور جہاں پہ زیادہ رسکی ڈسٹرکٹس ہیں ان کا ہم اسٹارٹ 24 سے جب وہ شروع ہو رہا ہے, ویکسینیشن پہنچ چکی وافر مقدار پہ. نمبر 2 امپروومنٹ وہاں پہ نظر آئے گی جہاں پہ یہ جو آپ نے مجھے ایویڈنس دی ہے, اور جہاں پہ ایڈیو ہیلتھ نے ان کو نکالا ہے یا جو بھی ان کے خلاف ایکشن کیا ہے, بٹ ان اسپائٹ آف دیٹ دے آر اسٹل آن دیئر سیٹس. تو مطلب ہمیں دیکھنا پڑے گا یہ کہاں پہ یہ کس طرح سے سارا جو ہے کام ہو رہا ہے. جو یہ ہم بات کر رہے ہیں, جو اندلی صاحب بار بار یہ ری انفورس ہم کر رہے ہیں کہ ٹاپ مینجمنٹ, یہ تو ویکسینیٹر ادنا سا ایک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا ملازم ہے, اوپر کیا ہوگا؟ جو بھی ملا ہوگا ساتھ وہ ایک سیکنڈ میں پتہ چل جاتا ہے, اگر پتہ چلانا ہو تو. چلے گا, آپ بالکل بے فکر ہیں. ہمیں 1 ہفتہ ہوا ہے, 1 ہفتہ مجھے آپ پلیز دیں, 2 ہفتے نہ دیں, 1 ہفتہ دے دیں. ود ان اے ویک یو ول سی دی ریزلٹس. اگر میں 2 ہفتے کے بعد جا کے اپنی مرضی کی کوئی جا کے ڈسپینسری اٹھاؤں, وہاں پہ مجھے ساری کنڈیشنز ایوری تھنگ ول بی اوکے. جی, جدھر مرضی آپ. اور یہ ہم اس ایپیڈیمک پہ کہاں تک کنٹرول, ہم کب تک جو ہے آپ کو لگتا ہے ایپیڈیمک میں ہمارا کنٹرول جو اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ 3 ماہ میں تقریباً ڈاکٹر صاحب آتے ہیں جو ویکسینیشن. لیکن ایک میں اپیل آپ کے ذریعے کرنا چاہتا ہوں, ایک اپیل, کیونکہ آپ بھی ہمارا حصہ ہیں, آپ بھی معاملات کی نشاندہی کریں, ایک اپیل آپ سے کرنا چاہتا ہوں تھرو ڈاکٹر ماریا کہ جتنے بھی اپنا سارے ہیں, اپنا ماں باپ وہ ٹوٹکوں پہ اور ادھر ادھر یہ دم درود بنا رہے ہیں, وہ اپنے بچوں کو ضروری جو نزدیک ہے بیسک ہیلتھ یونٹ, اور یہ ضرور چیک کر لیں. ہاں, یہ تو ہوگا, اور اس کو انجیکشن جو ہیں وہ جو رہ گئے ہیں وہ لازمی لگوا رہے, اس کا کورس مکمل کریں. یہ میں تھرو آپ کے یہ آپ کو اپیل کرنا چاہتا ہوں. بالکل, ڈیفینیٹلی ہم بھی آف کورس ہمارا یہی رہتا ہے کہ ہم پبلک اویئرنیس جو ہے وہ کریٹ کریں. ڈاکٹر صاحب کی طرف جائیں, ڈاکٹر صاحب سے بھی بتائیں گے کہ آپ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, ایکسپائری ڈیٹ اگر نہیں بھی ہے, ویکسین کی صرف ایک ایکسپائری نہیں ہوتی, ویکسین کی جو طاقت ہے وہ بھی ایکسپائر ہو سکتی ہے. یہ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کیمرے کی آنکھوں اس پہ فوکس کریں کہ اس کا جو باہر والا جو یہ دائرہ ہے اور اندر والا, جب اس کا رنگ ایک جیسا ہونا شروع ہو جائے یا اندر والا جو ہے وہ ڈارک ہونا شروع ہو جائے, تو اس کا مطلب ویکسین خراب ہو گئی ہے. خدارا اپنے بچے کو ویکسین مت لگوائیں, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو صرف پانی لگوا رہے ہیں. آپ تو خوش ہو جائیں گے کہ ہم نے ویکسینیشن کرا دی ہے, ویکسینیشن ضرور کروائیں, لیکن اس پہ ان چیزوں کا چیک ضرور رکھیں. ویکسینیشن سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, اور اسپیشلی جیسے سندھو صاحب نے کہا ٹوٹکوں پہ ہم نے نہیں جانا. سندھو صاحب نے بہت ایک اچھی بات اور بھی یہ کی ہے کہ جی آگے ہم دیکھیں گے, کیونکہ وعدے ہمیں بہت ملتے ہیں, لیکن سندھو صاحب کو ہم آزمائیں گے, دیکھیں گے کہ سندھو صاحب کس حد تک جو ہے وہ اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں کہ جو ویکسینیٹ جو ہائی لیول پہ بھی جو انسان اس میں ملوث پایا جائے گا اس کے خلاف یہ ایکشن لیں گے, اور ہوپفلی یہ ایپیڈیمک جو ہے یہ کنٹرول میں آ جائے گی. آپ کا بھی کوئی اگر مسئلہ ہو تو آپ ہمیں فون کر سکتے ہیں 04211397777 پر. میں اپنی مہمانوں کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں, سندھو صاحب, اندلیپ صاحبہ اور ڈاکٹر صاحب, کہ آپ اس پروگرام میں تشریف لائے اور آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اور بات سے بات کی ٹیم کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.